बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वकला को जेल के बाहर रोक लिया गया है। साइफर केस का ऐसा लग रहा है कि एक एक्शन रीप्ले है। कप्तान को नए केस में क्या सजा दिलवाने की तैयारी की जा रही है, व्यूअर्स इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर हुकूमत बुशरा बीबी से खौफजदा है। 1.5 साल बाद बुशरा बीबी 9 मई केसेस में नामजद हुई और उन्हें क्यों नामजद किया गया। जनरल बाजवा जनरल फैज गठजोड़ बेनकाब किया है और किसने किया। जनरल फैज ने लोगों के घर डकैतियां करवाई और हामिद मीर साहब ने कुछ इंकशाफात किए। ये इंकशाफात क्या हैं, और मैं आपसे कुछ ही देर पहले अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था जिसमें वो एक गठजोड़ का जिक्र करते हैं कि पैगाम रसानी हो रही थी, सहूलतकारी हो रही थी। लेकिन सवाल ये है कि ये सहूलतकारी किस किस्म की थी। क्या इस सहूलतकारी से पाकिस्तान के इदारों पर हमला करने वाला मामला है? क्या पाकिस्तान से बाहर दुश्मनों से बातचीत हो रही थी जिसे इस सहूलतकारी का नाम दिया जा रहा है? इससे कौन सा ऐसा नुकसान हुआ जिसके ऊपर हुकूमत इस वक्त मुकम्मल तौर पर हर महाज के ऊपर सियासत कर रही है और बयानियां बनाने की कोशिश कर रही है? क्या अदालतों में इस सहूलतकारी को तस्लीम किया जाएगा? व्यूअर्स इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर काजी फाइज साहब के खिलाफ रेफरेंस के पीछे कौन था और अडयाला जेल का जेलर रिहा हो गया, इन तमाम खबरों से पर्दा उठाएंगे आज की इस डिशेस के अंदर। लेकिन व्यूअर्स सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि वकला की जेल आने पर पाबंदी और साइफर केस का एक्शन रीप्ले हमने आज अदालत के बाहर देखा। अडयाला जेल में जो अदालत लगाई गई है 190 मिलियन पाउंड का जी रेफरेंस है और केस की समाअत अडयाला जेल में आज होनी थी और एहतसाब अदालत के जज हैं नासिर जवेद साहब जो इसकी पर समाअत जो है वो कर रहे हैं। अब हुआ ये जी कि एक तो इमरान खान और बुशरा बीबी के वकील हैं ज़हीर अब्बास चौधरी, उस्मान गिल, और इन्होंने इस केस के अंदर पेश होना था। लेकिन हुआ ये है कि इन्हें कमरा अदालत के बाहरी यानी अडयाला जेल के दरवाजे के ऊपर ही इन्हें रोक लिया गया है। 100 मिलियन 90 पाउंड का जो केस है इसमें अब तक मजमूई तौर पर 35 गवाहों के बयान कलमबंद करवाए जा चुके हैं और 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस में 34 गवाहों पर जरा मुकम्मल की गई। रेफरेंस के तफ्तीशी अफसर पर जरा मुकम्मल होना भी बाकी है, मगर वकला को दरवाजे पर रोक लिया गया। नईम पंजोता ने जेल के बाहर से जो पैगाम जारी किया वो ये कहते हैं कि अडयाला जेल गेट पर फिर रोक लिया गया और ये कहते हैं कि 6 वकील अंदर नहीं जा सकते, सिर्फ 3 का ऊपर से हमें हुक्म दिया गया। जबकि नैब के जितने भी वकील थे उन्हें सब प्रोटोकॉल के साथ अंदर ले जाया गया और फिर कहा कि अडयाला जेल के बाहर 1 घंटे से इमरान खान के वकला की टीम हम सब खड़े हैं, किसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं। सलमान सफदर, उस्मान गिल, ज़हीर अब्बास, इंतज़ार पंजोता, मिशाल यूसुफ जई, फतहुल्लाह बरकी, सरदार कदीर, सरमद भेक और मेरे समेत दीगर वकला और सहाफ़ी सब बाहर खड़े हैं, मगर किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। व्यूअर्स सवाल ये है कि क्यों रोका गया। पंजोता साहब ही कहते हैं उनके मुताबिक उनको मसला ये है कि खान का बयान बाहर ना आए, क्योंकि बाकायदा हदायत हैं कि जो वकील प्रेस कॉन्फ्रेंस या मीडिया से बात या टेलीविजन टॉक शोज में जाता है आपने उसे रोक लेना है। और दूसरा शायद इसलिए हमें अंदर जाने नहीं दिया जा रहा और रोक लिया गया कि कहीं केस का फैसला सुना दिया जाए। ये भी इससे पहले भी हो चुका है, आपको याद होगा कि अदम मौजूदगी में ये किया गया वकला की और फिर ये मामला ऊपर भी गया। इसी अलकादे ट्रस्ट केस में एक बार पहले भी ऐसा हुआ, वकला बाहर थे, उन्हें अंदर नहीं जाने दिया गया और जज साहब ने कहा कि आखिरी वार्निंग है, अगली पेशी पर अगर वकला पेश नहीं हुए तो मैं फिर फैसला कर दूंगा। साइफर केस में भी जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ और इमरान खान के वकला को पेश नहीं होने दिया गया और फिर सरकार ने अपनी तरफ से वकील नामजद किया और वकील ने एक ही दिन में सारे गवाहों पर जरा मुकम्मल की और फिर आपको याद होगा कि फैसला सुना दिया गया। इस बार भी वही पुरानी कहानी, एक्शन रीप्ले करने का इनका इरादा है। लेकिन जब ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाता है तो सबसे पहले सवाल यही होता है कि मुलजिम का हक दिफा क्यों ख़त्म किया गया और इस बुनियाद पर ये सारा जो केस बनाया गया वो फारिग हो जाता है, क्योंकि आप किसी से उसका हक दिफा छीन नहीं सकते। आप सरकारी वकला को पेश करके उसे जो वकील सफाई के तौर पर मुकर्रर नहीं कर सकते अगर मुलजिम की जिसके ऊपर इल्ज़ाम है उसकी इसमें जो इजाज़त है वो शामिल नहीं होती। व्यूअर्स ऐसा करने से हुकूमत को सिर्फ ये फ़ायदा होगा कि उन्हें इमरान खान को मज़ीद जेल में रखने का वक्त मिल जाएगा और इमरान खान मज़ीद जेल में रहेंगे। उन्हें मालूम है कि ये फैसले जब बड़ी अदालतों से होंगे तो ये केसेस उड़ जाते हैं। और व्यूअर्स आपको ये भी खबर दें कि हुकूमत बुशरा बीबी से खौफजदा है।
इंसदाद दहशत गर्दी अदालत जी आज बुशरा बीबी के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा पर समाअत मुकर्रर की गई थी। नईम पंजोता ये कहते हैं कि बजरिया फ़ोन रात को हमें ये इतला दी गई कि सुबह 8 बजे ATC रावलपिंडी की अदालत में जो जेल में है बुशरा बीबी के 9 मई के रावलपिंडी के 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड के लिए समाअत होगी। जेल के बाहर पहुंचे तो बताया गया कि समाअत जेल नहीं बल्कि अदालत के अंदर होगी। इद्दत, तोशाखाना और अलकादिर जैसे मुकदमात में नामजदगी के बाद बुशरा बीबी को 9 मई वाकयात में 1 साल के बाद नामजद किया जाना और गिरफ्तार किया जाना ना सिर्फ गैर कानूनी बल्कि गैर इखलाकी भी है। बुशरा बीबी को अदालत ही पेश नहीं किया गया। सुप्रिंटेंडेंट अडाला जेल रावलपिंडी ने बुशरा बीबी के खिलाफ 9 मई के मुकदमात की तफ्तीश और जिस्मानी रिमांड के मामले पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज को खत जो है वो लिख दिया है और SP अडाला जेल ने खत में लिखा कि सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर अडाला जेल में आज समाअत मुमकिन नहीं। जेल में 190 मिलियन पाउंड की समाअत भी हुई और बुशरा बीबी को सिक्योरिटी वजूहात के बायस पेश नहीं किया जा सकता है। SP जेल के खत पर वकला सफाई ने कहा कि अदालती अहकामात के सामने सुप्रिंटेंडेंट जेल के खत की कोई कानूनी हैसियत नहीं और अदालत ने समाअत जो है वो अगले हफ्ते तक मुलतवी कर दी। अब ये करते क्या हैं कि इधर से आपने हुक्म दिया, अदालत कहती है कि पेश करो, ये कहते हैं कि जनाब सिक्योरिटी का मसला है। और इससे पहले इमरान खान के मुतादिद जो मुकदमात थे उनमें सिक्योरिटी को बहाना बनाकर उन्हें पेश नहीं किया गया। बाहर कोई भी अदालत बुलाती है, इमरान खान को ले जाया नहीं जाता। इसकी बुनियादी वजह एक तस्वीर है, इसकी बुनियादी वजह इमरान खान का मीडिया से इंटरेक्शन है, इसकी बुनियादी वजह इमरान खान की अपने लोगों के दरमियान प्रेजेंस है। और अगर ये प्रेजेंस बाहर आ गई तो ऑब्वियसली लोग जो हैं वो इमरान खान की तस्वीर के ऊपर अगर इनकलाब ला सकते हैं तो जस्ट इमेजिन करें इमरान खान पूरे का पूरा बाहर आ गया तो फिर क्या होगा। मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस तरह से आपने इमरान खान को जेल में रखा, और ये मेरी आज की प्रेडिक्शन है, याद रखिएगा कि इमरान खान के बाहर निकलते हुए इस मुल्क के अंदर ऐसा इनकलाब आएगा जो बहुत सारे लोगों को बहा कर ले जाएगा। आज मैं आपको इसकी एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। इमरान खान से मिलने गए जी, शेर अफजल पार्टी के से इख्तलाफात भी उनके थे, तो इमरान खान को देखने के बाद शेर अफजल मरवत का सारा गुस्सा और जो मोहब्बत थी वो उसी लेवल के ऊपर थी जहां पर शेर अफजल मरवत इमरान खान से अकीदत रखते हैं। पार्टी के साथ जो है उनके मामला सारे के सारे ख़त्म हो गए। इमरान खान ने उन्हें गले लगाया और इसके बाद जो दोबारा से शेर अफजल मरवत की एंट्री हो गई है और उन्हें 22 अगस्त के लिए एक टास्क दे दिया गया है जो जलसा करने जा रहे हैं और पूरी तैयारी जो है शेर अफजल मरवत अब उस जलसे की तैयारी में करेंगे। तो ये उस शख्सियत का करिश्मा है। आपके लाख इख्तलाफात सही और खान साहब के साथ इख्तलाफात नहीं थे, वो ये ज़रूर शेर अफजल मरवत ने कहा था कि मुझे कम अज़ कम खान साहब बुलाकर सुन तो लें, मेरी बात तो सुन लें, मेरा मुद्दा भी सुनें कि मेरे साथ किस किस्म की ज़्यादती की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जी इस किस्म की यूनिटी की ज़रूरत है। शेर अफजल मरवत ने तमाम इख्तलाफात ख़त्म किए और जो भी गिले थे वो शिकवे दूर हो गए और अब वो 22 अगस्त के जलसे की जो जिम्मेदारी हैं वो निभाने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं। व्यूअर्स, ये यूनिटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए। जो पंजाब में हो रहा है, जो KP के अंदर हो रहा है और दुश्मन आपका मजाक उड़ाता है, आपकी जो अंदरूनी इस वक्त इख्तलाफात हैं उनको उठाकर ख़बरें बनाता है और इसके ऊपर सियासत हो रही है और इसका नुकसान पार्टी को हो रहा है। मैं आपको ना एक खबर ये भी दे दूं, एक आर्टिकल लिखा गया जी हामिद मीर साहब की तरफ से और उन्होंने कुछ इंकशाफात किए, इसके ऊपर फिर मैं अपना तज्जिया भी रखूंगा। वो ये कहते हैं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को जनरल फैज़ हमीद ही नहीं बल्कि साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा भी इस्तेमाल कर रहे थे। जब जनरल कमर जावेद बाजवा और फैज़ हमीद के मफादात आपस में टकराने लगे तो उनकी राहें जो हैं वो आपस में जुदा हो गई। मेरा अब भी यही कहना है कि जनरल फैज़ तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं से राब्ते में थे। फैज़ हमीद की गिरफ्तारी से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं ने ऑफ द रिकॉर्ड फैज़ हमीद से शिकवे शिकायत शुरू किए थे और अब उनकी गिरफ्तारी पर राब्तों से इंकारी कर रहे हैं। इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि तहरीक इंसाफ को फ़ायदा हुआ क्योंकि जनरल फैज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले में मुदाखलत करते थे और डिक्टेशन देने की कोशिश करते थे, लेकिन वो अब बंद हो गई है। और बिल्कुल ठीक है जी, अगर कोई शख्स जिसका रोल नहीं है और डिक्टेशन दे रहा है, सियासत में मुदाखलत करता है जिसका असर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पड़ता है, तो फिर उसकी जो सज़ा है वो उसे ज़रूर मिलनी चाहिए। अगर यहाँ पर शेर अफजल मरवत, शानदाना गुलजार, शहरियार रफीदी, हमाद अज़हर और इसके अलावा जितने भी लोग हैं जिनका हम अक्सर आपसे जिक्र करते हैं, अगर इनके इख्तलाफात से पार्टी को नुकसान पहुंचता है तो ऐसे आउटसाइडर्स जिनका पार्टी में कोई ताल्लुक नहीं है और वो इमरान खान को सिर्फ एक सीढ़ी बनाकर
آرمی چیف کی کرسی پر بیٹھنا چاہتے تھے تو پھر ان کے خلاف جو ہے کارروائی اگر ہو رہی ہے تو پھر یقیناً بالکل ٹھیک ہے، ایسے لوگوں کو بے نقاب ہونا چاہیے جنہوں نے عمران خان کو سیڑھی بنا. میں تو آپ کو پہلے ہی کہتا رہا کہ خان صاحب کا نام استعمال ہوتا ہے، ان کی تصویروں تک کو لوگوں نے استعمال کیا. لوگ جاتے ہیں خان صاحب سے تصویر بناتے ہیں اور باہر آ کر اس نام کو اور اس پوزیشن کو ایکسپلوئٹ کیا گیا اور لوگوں نے بڑی لمبی لمبی دھڑیاں لگائی. اگر کوئی ملک کا سابق ڈی جی آئی ایس آئی یہ کر رہا تھا تو مجھے اس میں کوئی حیرت نہیں ہے، کیونکہ ڈی جی آئی ایس آئی اگر اقتدار کی کرسی یعنی آرمی چیف کی کرسی پر پہنچنا چاہتا تھا عمران خان کو سیڑھی بنا کر، تو ہم نے تو اس ملک کے اندر یہی ہوتے ہوئے دیکھا. جو خبریں آ رہی ہیں، فیض حمید صاحب نے ہاتھ جوڑ کر کہا، پھر انہوں نے لکھ کر کہا، پھر انہوں نے کہا میں آپ کو استعفیٰ دے دیتا ہوں، یہ تمام باتیں اس کی طرف اشارہ کرتی ہیں. دوسری جانب پی ٹی آئی کے چند رہنماؤں کا یہ خیال ہے کہ فیض صاحب کا پارٹی سے ذاتی سطح پر رابطے سے کوئی برائی نہیں تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف حکومت کے کسی لگائے گئے عہدیدار کو ہٹانے کے مطالبے پر پی ٹی آئی کا فیض حمید سے اختلاف تھا. پاکستان میں درجنوں ایسے لوگ ہیں جن کا تعلق سیاست سمیت کئی دوسرے شعبوں سے بھی ہے، جو میڈیا میں آ کر یہ بتانے کو تیار ہیں کہ جنرل فیض حمید نے ان کے گھر میں ڈکیتیاں کروائی. ڈی جی آئی ایس آئی ہوتے ہوئے فیض حمید نے پاکستان کے بہت بڑے وکیلوں کے گھروں میں ڈکیتیاں کروائی. وہ وکیل جنرل پرویز مشرف کے بغاوت کے مقدمے میں ایک اہم کردار ادا کرتے رہے اور اس مقدمے کے حوالے سے کتاب لکھ رہے تھے. ڈکیتی کا مقصد انہیں اس کتاب کو لکھنے سے روکنا تھا. حامد میر نے یہ بھی بتایا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر نے مجھے بتایا کہ جنرل فیض حمید نے میرے گھر پر ڈکیتی کروائی اور پھر کراچی کے عالم دین کے ذریعے جنرل باجوہ نے مجھے آرمی ہاؤس بلوایا اور سوری کیا. جنرل قمر جاوید باجوہ کو علم تھا کہ فیض حمید کیا کر رہے ہیں، جس کا اعتراف سابق آرمی چیف نے خود وکیل سے کیا. آپ کے گھر ڈکیتی ہوئی، دستاویزات، گھڑیاں اور لاکھوں روپے لے کر گئے، جس پر وکیل نے جنرل باجوہ سے کہا تھا کہ میری چیزیں تو واپس دلوا دیں، لیکن اسے بھی وہ چیزیں نہیں ملی. مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی کو 25 سال قید کی سزا بھی فیض حمید نے کروائی. حنیف عباسی کو گرفتار کرنے سے قبل ملک چھوڑنے اور سیاست چھوڑنے کی پیشکش ہوئی اور کہا گیا کہ آپ کو گرفتار نہیں کریں گے، لیکن جب انہوں نے انکار کر دیا تو انہیں گرفتار کر لیا گیا. اور اس کے بعد حنیف عباسی کے بیٹے نے جب فیصلے کے خلاف پٹیشن فائل کی تو ان کے گھر ایک شخص کو بھیجا گیا اور کہا گیا کہ پٹیشن دائر نہ کریں، آپ کے والد باہر نہیں آئیں گے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس فائل ہونے سے قبل جنرل باجوہ نے 4 صحافیوں کو رات کے وقت آرمی ہاؤس بلوایا. اس وقت جب جنرل باجوہ نے ہمارے سامنے قاضی فائز عیسیٰ کی چارج شیٹ پیش کی، تب میں نے باجوہ صاحب کو کہا تھا کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ سے 100 طرح کا اختلاف کر سکتے ہیں، ہر حکومت ان کے فیصلوں سے ناراض ہوتی ہے اور ایک اچھے جج کے خلاف سب حکومتیں ناراض ہو جاتی ہیں، لہٰذا آپ کو ان کے خلاف ریفرنس نہیں دائر کرنا چاہیے. اچھا، آج ایک بات تو طے ہو گئی کہ یہ عمران خان نے ریفرنس دائر نہیں کیا تھا. قاضی صاحب، اگر آپ جاگ رہے ہیں، سن رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور آپ کی عدالت کے اندر آپ موجود ہیں، تو آپ جا کر اس خبر کو بھی پڑھ لیں جو آج باقاعدہ طور پہ بتا دی گئی، چھپ گئی ہے پاکستان کے میڈیا کے اوپر، کہ آپ کا جو ریفرنس تھا وہ عمران خان نے نہیں بلکہ جنرل باجوہ نے آپ کے خلاف تیار کیا. اور اب 4 صحافیوں کی گواہی بھی آگئی. بلائیں، لیں نوٹس اس کے اوپر اور لگائیں کہ جنرل باجوہ نے آپ کے خلاف ریفرنس کیوں تیار کیا. پھر یہ بھی لکھتے ہیں کہ میری قاضی فائز عیسیٰ سے کوئی ملاقات نہیں تھی. تھوڑے دن بعد ایک صحافی کے ذریعے ریفرنس فائل ہو گیا، جس پر میرے پوچھنے پر عمران خان نے کہا تھا کہ میرے اوپر پریشر بہت تھا، جس کا مطلب یہی ہے کہ جنرل فیض حمید اکیلے نہیں تھے بلکہ جنرل باجوہ بھی ان کے ساتھ چل رہے تھے. اور یہ 7 جنموں کا ساتھ تھا جو جنرل باجوہ نے جنرل فیض حمید کے ساتھ مل کر خوب جو ہے نبھایا. اگر آج کوئی ان تمام الزامات سے جنرل فیض کو بری کرتا ہے اور جنرل باجوہ کو بری کرتا ہے تو میرا خیال ہے کہ اتنا ہی احتساب ہونا چاہیے، بلکہ اس سے کڑا احتساب ہونا چاہیے جو اس وقت جنرل فیض حمید کا ہو رہا ہے. اور کوئی انہیں کھانے پہ بلائے یا نہ بلائے، کوئی ان کے ساتھ کھڑا ہو یا نہ ہو، لیکن یہ ملک کا آئین تقاضا نہیں کرتا کہ اس ملک میں جو سسر ہے وہ سب سے زیادہ پاورفل ہو گیا اور ہمارا آئین، ہمارا قانون اور ہماری یہ کرسی ہے جس کے لیے ساری تگ و دو کی جاتی ہے وہ سب سے زیادہ کمزور ہے. یہ ملک کے وزیر اعظم کا استحقاق تھا، آئین کا استحقاق تھا. اچھا، میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں. پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک جان بوجھ کر ایک پروپیگنڈا یہ کیا جا رہا ہے کہ آرمی چیف جنرل فیض کو لگانا چاہتے تھے. اچھا، یہ استحقاق کس کا ہے؟ اگر نون لیگ ٹاپ 4 جنرل میں سے کسی کو آرمی چیف لگاتی ہے تو جناب یہ باؤ جی کا استحقاق ہے. باؤ جی کا استحقاق نہیں تھا، یہ وزیر اعظم شہباز شریف کا استحقاق تھا. وہاں پر تو سارے خاموش ہو جاتے ہیں. لیکن اگر ملک کا جو وزیر اعظم ہے جسے آئین نے یہ اختیار دیا،
اگر آپ اسی آئین کے تحت قانون سازی کر سکتے ہیں تو اسی آئین نے وزیر اعظم عمران خان کو بھی اختیار دیا تھا کہ وہ ملک کا آرمی چیف جس مرضی کو لگاتا ان 4 جنرلوں میں سے جن کے نام موجود تھے. تو اس کے اوپر اتنی سیاست کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور صرف یہ جناب اپنا آرمی چیف لانا چاہتے تھے. آپ نے اس ملک کے اندر سارے آرمی چیف آپ نے لگائے. یہ الگ بات ہے کہ آپ کے ساتھ کیا کیا کچھ ہو گیا، لیکن اگر یہ آپ کا استحقاق ہے، یہ باؤ جی کا استحقاق ہے، تو یہ وزیر اعظم کا استحقاق تھا. اس کے اوپر نون لیگ کی سیاست بالکل بے معنی ہے. ویورز، میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ اڈیالہ جیل کا جیلر جو ہے وہ رہا ہو گیا، اور عمران خان کی اڈیالہ جیل میں مبینہ سہولت کاری کے الزام میں حراست میں لیے گئے سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ظفر اقبال کو رہا کر دیا گیا ہے. ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ظفر اقبال کو 13 اگست کو پوچھ گچھ کے لیے تحویل میں لیا گیا تھا، اور وہ گزشتہ رات اڈیالہ جیل کے قریب اپنی رہائش گاہ پہنچے. جیل میں عمران خان کی مبینہ سہولت کاری کے شبے میں اڈیالہ جیل کے مزید 2 افسران سے پوچھ گچھ شروع کی گئی تھی، اور ان افسران میں اڈیالہ جیل کے سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ظفر اقبال اور اسسٹنٹ ناظم شامل تھے، جبکہ دونوں افسران سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اکرم جو محمد اکرم تھے ان کے قریب ان کی رہائش پذیر تھے. اس سے پہلے 14 اگست کو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل محمد اکرم کو بانی پی ٹی آئی کے لیے پیغام رسانی اور سہولت کاری کے الزام میں حراست میں لیا گیا. ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل محمد اکرم مجموعی طور پر 15 سال سے زائد عرصے سے اڈیالہ جیل میں تعینات رہے، اور محمد اکرم کی بازیابی کے لیے اہلیہ نے درخواست جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر رکھی تھی، جس میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ 14 اگست سے محمد اکرم سے متعلق کچھ معلوم نہیں ہوا تھا، اور جو تھانہ صدر کی جو پولیس ہے ان کو یہ درخواست دی اور ایک مقدمہ درج کیا جائے، لیکن مقدمہ درج نہیں ہوا. عدالت نے پولیس کو 20 اگست کے لیے نوٹس جاری کر کے جواب طلب کیا تھا. حکومت اس طرح کی کام کر کے سوال یہ ہے کہ کیا کیوس پھیلانا چاہتی ہے. اس سے پہلے آئی جی جیل خانہ جات شاہد سلیم بیگ کو بھی حراست میں لیا گیا، اور 2 دن انہیں سرکاری مہمان بنا کر رکھا گیا اور پھر انہیں چھوڑ دیا گیا. اب ایک اور جیل کے سرکاری افسر کو رہا کر دیا گیا ہے. عنقریب محمد اکرم کو بھی رہا کر دیا جائے گا، چونکہ جیل کور کرنے والے صحافی محمد اکرم کی سہولت کاری پر انہوں نے دلچسپ قسم کے تبصرے کیے. اچھا، ایک صحافی ہیں جی محمد عمیر، وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کو بے اختیار قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ایگزیکٹو اڈیالہ ملک محمد اکرم تقریباً 2.5 ماہ سے عہدے پر نہیں تھے. ان کا جون میں تبادلہ ہوا تھا. ملک اکرم نے نوکری کا زیادہ حصہ اڈیالہ جیل میں گزارا ہے. ان کے مطابق عمران خان کو جیل کی سہولیات میں ملک اکرم کا اتنا ہی اثر و رسوخ تھا جتنا موجودہ حکومت میں شہباز شریف صاحب کا ہے. عمران خان کی ملاقات کے حوالے سے جو سہولت سمیت ہر چیز وہاں منظوری کے بعد ہوتی تھی، جہاں سے شہباز شریف کی وزیر اعظم بننے کی منظوری ہوئی ہے. 2.5 ماہ قبل بھی عمران خان کے پاس وہی کچھ تھا جو آج ہے. محمد عمران جی یہ دنیا نیوز کے صحافی ہیں، یہ اب غالباً ڈپٹی بیورو چیف ہیں، آئی ایس پی آر کی بیٹ کرتے ہیں محمد عمران، اور میں نے پچھلے کوئی 17 سال سے جانتا ہوں. میں دنیا ٹی وی میں جب ہیڈ آف نیوز پلاننگ تھا، اس وقت بھی بیٹ کور کرتے تھے آئی ایس پی آر کی، اور دن میں میرا ان کے ساتھ متعدد دفعہ جو ہے وہ رابطہ بھی رہتا، کیونکہ ان کی خبریں بہت ساری آئی ایس پی آر سے جب بھی کوئی خبر گرتی تھی تو فون جو پہلا جو بجتا تھا وہ میرے ڈیسک کا بجتا تھا. تو محمد عمران یہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں قائم کمرہ عدالت میں سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کی کنڈکٹ پر بات کی جائے تو وہ ہر لمحہ عمران خان کے ارد گرد رہتے. شاید یہ ان کی ڈیوٹی میں شامل تھا کہ خان صاحب سے سرگوشی نہ کوئی کر پائے. جب خان صاحب میڈیا سے گفتگو کے لیے میڈیا باکس کے سامنے آتے تھے تو بھی محمد اکرم ساتھ کھڑے رہتے. ایسا بھی ہوا کہ جب صحافی زیادہ سوالات کرنے لگ جاتے تو وہ خان صاحب کو یہ کہہ کر گفتگو سے منع کر دیتے کہ سر جی بس کریں، اور صحافیوں کو بھی مزید سوالات سے منع کر دیا جاتا. اتنی کڑی نگرانی میں، جہاں حساس اداروں کے لوگ ہر وقت موجود ہوں، جہاں سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے آپ کی نگرانی کی جا رہی ہو، وہاں کوئی سہولت کیسے کر سکتا ہے؟ ویورز، آپ کو میں یہ بھی خبر دے دوں کہ اب 22 اگست کا یہ جلسہ ہے اور شیر افضل مروت تیار ہیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ اس جلسے کی اجازت دی جاتی ہے یا نہیں اسلام آباد کے اندر، لاہور میں، یا پھر اس جلسے کے اوپر کہانیاں حکومت کی طرف سے کروائی جاتی ہیں. ویورز، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.